नून लीग ने भी तो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर चीफ जस्टिस के ऊपर हमला किया था। नून लीग के साथ क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। देखिए, नून लीग के साथ कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि अभी फिर उन्हें रिलीफ मिल गया। और अगर आप ये देखें कि वो कितने कॉन्फिडेंट थे और वो कितने मैं ये कह सकती हूँ कि बिल्कुल खुल के सामने आए हैं कि वो कह रहे हैं कि नवाज शरीफ को बाहर उन्होंने ही भेजा जो भेजते हैं। मतलब कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, यहाँ पे ये आता है जुमला या नहीं आता। तो लेकिन वो खुश हैं और अपने आप को खुद ही जिला वतन भी डिक्लेयर कर दिया। कहाँ से जिला वतन थे? 4 महीने के लिए गए थे, 16 महीने इनके भाई वज़ीर आज़म रहे, उसमें भी इनसे नहीं आया गया। और कहते भी हैं कि हमने इलाज नहीं कराया, इलाज अधूरा छोड़ा है, लेकिन सारी बातों में प्लेटलेट्स का जिक्र नहीं होता कि वो अब किधर हैं, कितने हैं। तो इन सारी बातों को अगर आप देखें तो सियासत नहीं हो रही है, ये कुछ और हो रहा है। और अगर यही होता रहा, क्योंकि जब तक टैलेंटेड लोग नहीं आएंगे इस तरह नहीं होगा। जो 16 महीने में बहुत कुछ अच्छा भी थोड़ा बहुत इकॉनमी की साइड हो सकता था, मैं ये नहीं कह रही कि सब कुछ अच्छा हो जाता, लेकिन हम जिस हालात में गुजर रहे हैं उसमें हमें हर चीज़ को दांतों से पकड़ना पड़ रहा है, वो नहीं हुआ। लेकिन बहरहाल हमारी क्रेडिबिलिटी है। और आप ये देख लें कि इन 16 महीनों में ये जो क्लाइमेट इफेक्ट से जो हुआ उसमें सबसे ज़्यादा सिंध इफेक्ट हुआ क्लाइमेट चेंजेस से। लेकिन हमने पूरा मुकदमा लड़ा और शहरी रहमान साहिब अब 5वीं इफेक्टिव खातून जो हैं वो उभर कर आईं। और सिंध गवर्नमेंट को वर्ल्ड बैंक ने जो है और एशियन बैंक ने जो है $2 अरब दिए, जबकि IMF से $1.2 बिलियन के लिए पसीना आ गया सबको। तो हम जब बात करते हैं तो हम ये बात करते हैं कि क्रेडिबिलिटी पाकिस्तान की तो मुतासिर हुई, लेकिन पीपल्स पार्टी की कहीं मुतासिर नहीं हुई। आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि मैंने वजीर आजम बनाया शहबाज शरीफ साहब को, इस दफा नवाज शरीफ को वजीर आजम नहीं बनने दूंगा। मतलब आसिफ अली जरदारी साहब बड़े सीजन पॉलिटिशियंस हैं और आपको पता है कि सियासत में बड़ी महारत रखते हैं। आपको क्या लग रहा है? नवाज शरीफ बड़े कॉन्फिडेंट है, नून लीग बड़ी कॉन्फिडेंट है पंजाब के अंदर। देखिए, कल मैं एतजाज़ अहसन साहब को सुन रही थी। नवाज शरीफ साहब तो अभी मुकदमात में हैं और उनके लोगों को जब वो आकर बैठ गए तो शायद कुछ सांस आ गया हो, लेकिन उनके आने तक आप देख रहे थे कि उनके पास इतना भी वर्कर नहीं था कि वो जो पानी की बॉटल्स बटनी हैं उस पर वो लेबल लगा दें। स्कूल के बच्चे यूनिफॉर्म में बैठे काम कर रहे थे, कहाँ था वर्कर? और शाहिद खाकान अब्बासी अपना एक ग्रुप रखते हैं, वो नहीं है उनके साथ। अभी तक कन्विक्टेड है नवाज शरीफ साहब। और अगर आप बात कर रहे हैं इससे पहले की कि हमने शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाया, तो नवाज शरीफ साहब तो बाहर थे, शहबाज शरीफ साहब अंदर थे, हमजा शहबाज अंदर थे। फेडरल में और पंजाब में ऑपोजिशन कौन कर रहा था? हम बहुत अरसे से इन्हें समझा रहे थे कि मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेकर आए हैं, इन्हें नहीं समझ आ रहा था। फिर हमने कहा ये जिम्मेदारी आप हम पे छोड़ें। हमने तमाम पार्टीज़ को एतमाद में लिया और फिर जब ये काम हो गया हमने एक बड़ी कामयाब लॉन्ग मार्च की, और जब ये हो गया तो मोशन पेश हुई। और फिर उसके बाद ज़ाहिर है कि वज़ीर आज़म उसी पार्टी का बनना चाहिए था। और न उससे पहले तो आप ये देखें कि मलिक अहमद जो हैं वो तक असेंबली में नारे लगा रहे थे, एक जरदारी सब पे भारी। तो हम ये समझते हैं कि कैसे सियासत की जाती है, सबसे बातचीत की जाती है। PDM थी आके इन्होंने मौलाना फजलुर रहमान तक को फ़ोन नहीं किया। अचकज़ई साहब क्या कह रहे हैं, मौलाना फजलुर रहमान क्या कह रहे हैं, सारी पार्टीज़ क्या कह रही हैं। तो सियासत इसका नाम नहीं है कि आपको कुछ देने के लिए आपको रिलीफ दिया जाए और कुछ आप ये देखें बगैर कि इससे अवाम का और मुल्क का क्या फ़ायदा होगा, जमहूरियत को क्या होगा, आप अपनी ज़ात के लिए वो सहूलतें ले लें।
اور جب آپ پہ مشکل ہو تو آپ اپنی ذات بچانے کے لیے باہر بھاگ جائیں. جب آپ کو کہہ دیا جائے کہ نہیں آپ کو یہ دیا جائے گا آپ آ جائیں. سیاست عوام کے لیے ہوتی ہے, ملک کے لیے ہوتی ہے, تو جو اور کوئی نہیں کر سکتا سوائے ہمارے. آپ کو یاد ہوگا مجھے کل بڑی ہنسی آ رہی تھی جب یہ اسٹیٹمنٹ سامنے آیا سعد رفیق صاحب کا کہ ہماری تو 1.5 سال پہلے ہی مشاورت ہو گئی تھی اور بس رسمی کارروائی باقی تھی. اب اگر آپ یاد کریں امتیاز کہ جب ایم کیو ایم کو بات کی زرداری صاحب نے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ آئیں تو وہ تھوڑا شش و پنج کا شکار تھے اور انہوں نے حمایت کرنے سے پہلے کہا کہ ہمیں زرداری صاحب نے ضمانت دی ہے, پہلے ہم ان سے ملیں گے, ہمارے لیے زرداری صاحب ضامن ہے, ہماری زردار, تو کیا ان سے ملنے کی ضمانت ان سے لیں یا یہ بات غلط ہے. تو بہرحال وقت ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ الیکشن ہونے چاہیے اور تمام پارٹیز کو ان کا رائٹ ملنا چاہیے. اشاروں کی جماعت, ایم کیو ایم اشاروں کی جماعت ہے, جی ڈی اے اشاروں کا گروپ ہے, کاف لیگ اشاروں کی ہے. ایم کیو ایم کو اشارہ ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ سے نون لیگ کی طرف گئے؟ اب یہ تو ان کے ووٹر ڈیسائیڈ کریں گے کہ یہ اشارے سے گئے یا کیسے گئے, کیونکہ آپ بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ جب سے ایم کیو ایم کے 4 ٹکڑے ہوئے اور وہ یونائٹ ہوئے, وہ الیکشن میں اٹھنے کی ہمت نہیں کر رہے ہیں. گراؤنڈ ریسپانس نہیں ہے انہیں. ابھی کچھ عرصے پہلے انہوں نے کورنگی میں جلسہ کیا تھا, کورنگی اور ملیر کے بارڈر پہ 2000 کرسیاں لگائی تھیں. وینڈر نے کہا میں نے 1800 لگائی ہیں, وہ بھی خالی تھی. اور اس کے بعد بھی انہوں نے جہاں جلسے کیے کامیاب نہیں ہو سکے. تو یہ ایک اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ نئی قیادت جو ہے, چاہے وہ 4 حصوں میں تھی اور اب مل گئی, اس پہ یقین نہیں رکھتے, کہیں اور کسی اور کو وہ کرتے ہیں. تو جو ورکر ہے پرانا وہ یہ تو پوچھے گا نا کہ 3 دفعہ آپریشن نواز شریف نے کیا ان کے خلاف, کہ آپ کیسے جا کے ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے. اور جب ساتھ تھے نواز شریف کے ساتھ, نہ K4 منصوبے کے لیے, نہ گرین لائن میں بس تو کے لیے. بلکہ اس پہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ آپ ہماری 15 سال کی بجٹ بکس اٹھائیں گے تو آپ کو پیپلز پارٹی کا اماؤنٹ بلین میں نظر آئے گا K4 اور S3 کے لیے, اور نون لیگ ملین میں. پی ٹی آئی اس نے کہا ہم K4 میں کچھ بھی نہیں کریں گے, ٹھیک ہے, لیکن یہ فیڈرل میں ان کے ساتھ بھی تھے اور ان کے ساتھ بھی تھے. اور نواز شریف صاحب نے اتنی بڑی بڑی موٹر ویز پنجاب میں اور ادھر بنائی, کراچی کی موٹر وے فالٹی, اور آپ دیکھیں کیسے کمپلیٹ ہوئی, اور صرف 12 بلین کی, صحیح 1200 بلین کی. اور آپ نے دیکھا اس میں ڈیفیکٹ, اس کی وجہ سے کتنا پانی بھر رہا تھا ناظم آباد میں اور سب جگہ, کیونکہ اس میں بھی یہ ہوا تھا کہ وفاق نے مشاورت نہیں کی تھی صوبے سے. صوبے سے مشاورت کے بغیر آپ نہیں آگے ہل سکتے, کیونکہ صوبے کے انجینئرز کو اپنے کام کی ہوتی ہے, آپ ان سے لیں. اسی طرح جب دوسرے نے ہمارے آئی لینڈ بیچنے چاہے تو وہ سمجھ رہے تھے کہ اب ہم یہ ہونے دیں گے, ہم نے نہیں ہونے دیا. اسی طرح پی ٹی آئی نے جتنے بھی منصوبے تھے یہ فیڈرل کے منصوبے پروونس میں, ان سب کو روک دیا اور ان سب کو 15-15 کروڑ روپے دے دیے. بریک کا ٹائم ہو گیا. میرے ساتھ شیلا رضا صاحبہ, بریک کے بعد آتے ہیں.